देखें, डिजिटल मीडिया के किरदार पर मैं बहुत आवाज़ उठा रहा हूँ, डिजिटल तवाइफ गिरी पर। मिस्टर बीस्ट इस टाइम दुनिया का मारूफ तरीन यूट्यूबर है, जबकि पाकिस्तान में जो यूट्यूबर्स हैं, डकी को देख लें, सिस्ट्रोलॉजी का चैनल देख लें, वो क्या गंद कर रहे हैं, यू नो वेरी बेटर। और ये वो टिकटॉक पर मशहूर होने वाली कुछ हस्तियाँ हैं बहुत सारी जो अब यूट्यूब पे आ गई हैं, और ये वाइस वर्सा हैं, आपस में यूट्यूबर्स टिकटॉकर्स के साथ मिल गए हैं। मैं हमेशा टिकटॉकर्स और यूट्यूबर्स के रोल पर बात करता हूँ कि सोसाइटी में उनका क्या रोल होता है और क्या होना चाहिए। ये वाली जो वीडियो है ये आपकी नस्लों और बच्चों के लिए संभाल कर रखें, ताकि आपकी नस्लें देखें कि हमें बिगाड़ने में, हमारी नस्ल को तबाह करने में ये आईफोन 16 की दौड़ ने और ये नंगपन ने कितनी तबाही मचाई है। एक तरफ ये लोग हैं जो टब में उल्टी हो रही होती हैं एक वीडियो में, और अगली वीडियो में अपनी माँ के साथ खड़ी नातें पढ़ रही होती हैं। शर्म नहीं आती। वो अपनी बेगम को इस्तेमाल करता है और लोगों को प्रोजेक्ट करते हैं, भाई अगवा करा लेते हैं। ये हैं वो पाकिस्तानी, पता नहीं कौन सी मिसाल सेट कर रहे हैं। शर्म इनको नहीं आ रही। घटिया किस्म की इनकी तरबियतें हैं। तरबियत नाम की चीज़ ही नहीं है। दिन के 3 बजे सोकर उठना, रात को फैमिली व्लॉगिंग, रात बीवियों को बिस्तर में लेटी हुई हैं, साथ ही व्लॉगिंग स्टार्ट कर देना। मुंह धोने जा रहा हूँ, उल्टा लेटा हुआ हूँ, अब ये करने जा रहे हैं, अब गाड़ी ले ली है, मोबाइल लेने जा रहे हैं, लोगों को मादियत की तरफ धकेल देना। 8 से 18 साल रफली बच्चों की जहन साजी, उन्हें छिछोरपन सिखाना, छिछोर हरकतें। दूसरी तरफ मिलिए मिस्टर बीस से, जिन्हें जिमी डोनाल्डसन के नाम से जाना जाता है। ये ऑनलाइन की दुनिया में एक ऐसा शख्स है जो कि फरिश्ता है। इनका यूट्यूब चैनल बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, सबसे ज़्यादा इसी के हैं, और मिस्टर बीस्ट के नाम से जाना जाता है। और अभी जब रोनाल्डो एकदम यूट्यूब पे छाने लगा तो उसको भी कंपैरिजन मिस्टर बीस्ट से ही किया जाता रहा। सबसे बड़ी वजह इसकी पॉपुलैरिटी की ऊट पटांग हरकतें, बेगम के साथ मिलकर वल्गर किस्म की हरकतें, बातें, मजाक, तमाशे, आपस में माँ बाप को लेकर प्रैंक्स करना नहीं है। सबसे बड़ी वजह चैरिटेबल वर्क है और अपनी सोसाइटी को पॉजिटिव वैल्यूज़ देना है। तो इससे साबित हुआ कि ऑनलाइन कमाई के लिए फजूल हरकतें करना ज़रूरी नहीं है। उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट इंसान होना है। अब इसकी एक टीम है, टीम ट्रीज। इन्होंने क्या किया है, इसने एक यूट्यूबर मार्क रॉबर के साथ मिलकर 20 मिलियन दरख्त लगाने का हदफ रखा है। इस मुहिम में $24 मिलियन से ज़्यादा इन्होंने इकट्ठा किया है, जो इन्वायरमेंट के लिए ये स्पेंड कर देंगे। यानी अगली नस्ल की कैसे ये फ़िक्र कर रहे हैं। एक और मुहिम है इनकी टीम सीज़, जो समंदर की सफाई का काम करती है। इसने $33 मिलियन इकट्ठा किया है, जिसका मतलब है कि हर डॉलर के बदले 1 पाउंड कचरा समंदर से निकाला जाएगा। इसी तरह बीस्ट की बीस्ट फिलैंथ्रोपी चैनल जो है नॉन प्रॉफिट है। जो भी पैसा वहाँ से जनरेट होता है वो खैराती कामों पर खर्च होता है। उन्होंने ज़रूरतमंदों के लिए खाना फराहम किया है, यतीम खाने तामीर किए हैं और उनको रेनोवेट किए। 2023 में यही लोग, जो बीस्ट की सारी कम्युनिटी है, इन्होंने अमेरिका और भारत में $2.7 मिलियन के मुफ्त कपड़े तकसीम किए। उनकी शुक्रगुजारी की जो तकरीब थी, इसमें 10,000 ख़ानदानों को खाना दिया गया। मिस्टर बीस्ट की जो कोशिशें हैं शेयरिंग एक्सेस जैसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ हैं, कि जो खाना वेस्ट लोग कर देते हैं, अब ये लोग तो देखो खाने के साथ मजाक तक कर रहे होते हैं, वहाँ खाने वेस्ट ना हो उसके लिए जो है इनकी एक मुहिम चल रही है बीस्ट की। मिस्टर बीस्ट ने अफ्रीका की कम्युनिटीज़ में ख़ास तौर पर कैमरॉन में या आप देख सकते हैं वीडियोज़ में, 1000 कुएँ बनाए हैं। यानी वहाँ पीने का साफ़ पानी तक नहीं था। मुझे बताएं डकी और सिस्ट्रोलॉजी ने कितना, एक भी नलका भी लगवाया राजस्थान में। वहाँ एक्सेसिव वाटर सप्लाई की है। 1000 लोगों को सुनने के, जो सुन नहीं सकते, उनको आलात बांटे हैं और इनके रिएक्शन दिखाए हैं। ये जो वीडियोस थी उसमें वो रिएक्शन आते थे कि पहली दफ़ा किसी ने आवाज़ सुनी अपने किसी प्यारे की तो वो कैसे रिएक्ट करता है। अब हमारा माशरा क्या कर रहा है, मैं फिर वही कह रहा हूँ, भोला रिकॉर्ड क्या करैक्टर है, क्या करता है, नटर टाइप का करैक्टर है। 1 2 3 पिल्ले, ये रज्जब भट्ट, ये डकी
اور یہ سب کتنا گند گھول رہے ہیں آپ کے معاشروں میں. اس سے مسئلہ کہاں آ رہا ہے؟ روٹی کھانی ہے دبئی جا رہا ہوں, موبائل فون لینا ہے iPhone 16 ہم سب سے پہلے ہم لیں گے, اب یہ کٹھے جا رہے ہیں. نانی والا جس نے اپنی جان کے خواتین کے ساتھ ویڈیوز تک بیڈ میں لیک کی ہیں, بیویوں سے بیہودہ مذاق کرنا. مجھے بتائیں یہ کون سی کانٹینٹ کریشن ہے؟ اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کو 8 سے 18 سال کے بچے دیکھ رہے ہیں. وہ تمام ماں باپ جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, مسٹر بیسٹ اس مغرب میں بیٹھا نسل کو کیا پیغام دے رہا ہے, اور یہ لوگ اس کے 1% بھی فالوور نہیں ہیں اس کے مقابلے میں. اس کی آج صبح میں نیٹ فالوور گن رہا تھا, ابھی جو فریش فالوورز ہیں, میں آپ کو ابھی اس کے یوٹیوب چینل سے بتا رہا ہوں, جو اس کے بالکل فریش فالوورز ہیں, دے آر الاٹ. مطلب یہ فگر ہے, یہ آپ اپنی اسکرین پر دیکھیے, یہ ابھی کی اس کی ایگزیکٹ فگر ہے. مسٹر بیس 316 ملین اس کے سبسکرائبرز ہیں یوٹیوب کے. اور اسی کے بارے میں ہے کہ ٹک ٹاک پہ بھی 3rd موسٹ فالوڈ کریٹر ہے ود اوور 103 ملین فالوورس. تو ان کے نیٹ فالوورس کیا ہیں, لیکن جو ہیں وہ ہماری نسل ہے, ہمارے پاکستان انڈیا میں بھی ان کو دیکھا جاتا ہے, اس سے جڑے ہوئے لوگ ہیں, ان کو یہ کیا دکھا رہے ہیں. اب اس میں ہم لوگ اگر اسلام کی روح سے بات کریں تب بھی وہ کیا فالو کر رہے ہیں, یہ کیا دکھا رہے ہیں. اور میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ٹب میں الٹی لٹی ہوتی ہیں جس اسٹرالوجی والی بہنیں, اور پھر یہ کپڑے پہن کے نعتیں پڑھ رہی ہوتی ہیں کہ جی اب آج عید میلاد النبی ہے تو آج ہم نعتیں پڑھ رہی ہیں. تو دس از سم تھنگ وچ از ٹیریبل, اور اس سے ہماری سوسائٹی بالکل برباد ہو جائے گی. آپ کے روکنے کا طریقہ کوئی قانون ان کو نہیں روک سکتا. آپ اپنی نسل کو بتا سکتے ہیں کہ بھائی یہ حرام کا رستہ ہے اور یہ حلال کا رستہ ہے. جیسے آپ اپنے بچوں کو بتائیں گے کہ آگ ہے. اب آگ یہ ورچوئل ڈیجیٹل طوائف گیری یا پروسٹیٹیوٹزم, یہ آگ ہے. اگر آپ ان کے ہاتھوں میں فون دے رہے ہیں اور آپ ان کو بتا نہیں رہے کہ اس آگ سے دور رہنا ہے, تو آپ بہت بڑا کرائم کمٹ کر رہے ہیں بینگ اے پیرنٹ. اور اگر آپ کی نسل نہ رکی, میں ہمیشہ اپنی ماں باپ سے کہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمیں بڑا کرنا, پالنا اس دور میں چیلنج کم تھا, کیونکہ ہم لوگوں کے باغی ہونے کے چانس کم تھے. ہمارے دوروں میں یہ ڈکیس اسٹرالوجی ٹائپ کے کریکٹر نہیں تھے, رجب بٹ ٹائپ کے. آپ کے دور میں یہ لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں اور یہ اپنی فیملیز کو سامنے لائے ہوئے ہیں اور یہ معاشرے میں گند پھیلا رہے ہیں. ایسے میں ہمارے لیے اپنے بچوں کو ایک پازیٹیو رول پر تیار کرنا ایک بڑا چیلنج ہوگا. یہ ایسا ہی چیلنج آپ لوگ جو دیکھ رہے ہیں مجھے ٹی ویوں پہ, مائیں دیکھ رہی ہیں, آپ لوگ بھی فیس کریں گے. تو ہمیں اس گند کو روکنے کے لیے اس گند کو سب سے پہلے اویئرنیس اور آگاہی کے ذریعے ان کے گرد دائرہ لگانا ہوگا کہ بھائی اس سے ہم نے دور رکھنا ہے. مجھے افسوس اگر یہ 2 3 4 کریکٹرز ہوتے نا تو پھر نہیں تھا. اب یہ پھیل گیا, یہ سارا مکس ہو گیا کچرا, جس میں بیگو لائف کی وہ لڑکیاں بھی اور وہ کپڑے اتارنے والی بھی, اور پھر دبئی ابو ظہبی کے کلبز بھی, پھر ڈرگ کلچر بھی, پھر یونیورسٹیز اور کالج لیول پر فحاشی ہے جو وہاں جس طرح کلب کلچر, یہ سب اب مکس ہوتا جا رہا ہے اور یہ سب ایک ہی رنگ میں رنگتے جا رہے ہیں اور یہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. مطلب دے آر ملٹی پلائنگ, وائرس جیسے ملٹی پلائی ہوتا ہے نا, یہ ملٹی پلائی ہوتے جا رہے ہیں. اچھا پھر باپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا. دوسرے میں سیٹ میں تو یہ ہے نا, آپ کو پتہ ہو آپ کی بیٹی گھر سے باہر جا رہی ہے, وہ لیٹ, آپ پکڑ لیں گے اس کو. لیکن اس میں وہ کمرے میں بیٹھ کے کیا کر رہی ہے, باپ ماں کو پتہ بھی نہیں چلے گا وہ کیا کر رہی ہے. اور یہ لوگ ان کی ذہن سازی کرتے ہیں, یہ لوگ انہیں گند کی طرف دھکیلتے ہیں, iPhone 16 جیسے اور مادیت جیسے اور گلیمر جیسے اور فورن ٹور جیسی چیزیں دکھا کر اور گند اور ولگیرٹی دکھا کر. تو یا تو اپنے بچوں کو مسٹر بیسٹ جیسی تربیت کی طرف لگا دیں یا پھر اس گند کے حوالے کر دیں. فیصلہ آپ کا, یہ اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے. تھینک یو ویری مچ.